मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके लिए आज नए मौजू पर नई कहानी लेकर आई हूँ। मेरी तरफ से कबाब और कोल्ड ड्रिंक। इरम बोली, मुझे फ्राइड चैम्पियन अच्छी बनानी आती हैं। शामजिया ने चिटकारा लिया, मैं बिरयानी बना सकती हूँ। कलसूम की तरफ से ये जुमला सुनाई दिया। नमकीन गोश्त मैं ले आऊँगी। सना मैदान में आई, बहारी कबाब पराठा मैं खिलाऊंगी। नशीन कहाँ पीछे रहने वाली थी? मनाहिल, मनाहिल अब तुम क्या कहती हो? उसा बंसी, मैं बकरे की रान लेकर आऊँगी। सदा की लापरवाह मनाहिल शानों से सिल्की बाल पीछे की तरफ गरती हुई गोया हुई। रान, वो भी बकरे की? सबकी आंखें फैली। यहाँ तो अम्मी की इजाज़त के बगैर फ्रीज से एक पाव गोश्त निकालना महाल है। बड़े खानदान और जॉइंट फैमिली सिस्टर से नाला शान से बोली थी। देख लो मनाहिल यार, बकरे की रान लाना बहुत आसान काम नहीं है। सना गड़बड़ा गई। तुम सब के लिए होगा मुश्किल, मेरे लिए नहीं। वो जूस का गुण लेते हुए बोली, मेरा ख्याल है कि अभी बकरा ईद में काफ़ी दिन है। एक बार फिर मेन्यू पर नजरसानी कर सकते हैं, नशीन ने गुफ्तगू का इख्तिताम करते हुए कहा। वो फिर सब अपने बैग्स और किताबें संभालते हुए क्लास की जाने बढ़ी थी। एक मिस्ट्री डिपार्टमेंट था और वो सब BS ऑनर्स सेकेंड ईयर की स्टूडेंट थी। पिछले साल की तरफ इस साल भी बकरा ईद के बाद की जाने वाली फ्रेंड्स पार्टी के बारे में सोचा जा रहा था। रात के खाने पर बशीर अबरार के अलावा साहब भी ही थे, मगर दादो का इंतजार हो रहा था। वो नमाज पढ़ रही थी। जैसे ही वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुई, मनाहिल बोलने से बाज ना आई, यार दादो, पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, जल्दी आइए। शैतान की खाला, अगर जल्दी थी तो खाना खा लेती। मुझ बुजुर्ग पर एहसान जताने की क्या ज़रूरत पेश आ गई थी? वो भी इसकी दादो थी। बस मनाहिल, अब खामोश हो जाओ और चुपचाप खाना खा लो। इसकी मम्मा प्लेट में सालन निकालते हुए बोली। मम्मा, अगर मनाहिल आप ही बोले ना तो इनका खाना कैसे हजम होगा? मनाहिल से छोटी अनम ने लुकमा दिया। और वो चाको चौबंद भी कैसे रहेंगी? ये अनम से छोटा रेहान था। तुम सब बाज नहीं आने वाले, इसकी मम्मा ने हंसते हुए उसे कहा। मम्मा, इस दफ़ा कुर्बानी पर आप एक बकरे की रान मेरे लिए रख लीजिएगा, मैं फ्रेंड्स पार्टी में लेकर जाऊंगी। क्या कहा? फिर से कहो। मम्मा को हैरत हुई। रान और क्या? मनाहिल लापरवाही से बोल रही थी। जब कुर्बानी ही नहीं कर रहे तुम्हारे पापा तो रान कहाँ से आएगी? मम्मा को इसकी दिमागी सेहत पर शक हुआ था। ये आप क्या कह रही हैं मम्मा? पापा तो ईद के तीनों दिन बकरे कुर्बान करते हैं। मनाहिल ने एहतजाज किया। करते थे, मगर इस साल कोरोना की वजह से इनका बिजनेस में काफ़ी नुकसान हो चुका है, इसलिए हम कुर्बानी नहीं कर रहे, बस हिस्सा ले रहे हैं। इसकी मम्मा बड़े इत्मीनान से बोल रही थी। इट इज़ नॉट फेयर। मम्मा, चावल का चमचा मनाहिल ने प्लेट में रखते हुए कहा था। और दादो, आप भी तो कुर्बानी करती हैं ना, तो प्लीज़ आप मेरे लिए बकरे की रान का इंतज़ाम कर सकती हैं ना? वो मुल्तजाई अंदाज में दादो से गोया हुई। लगता है मनाहिल आप भी पागल हो गई हैं। रेहान ने कानों के पास उंगली से दायरा घुमाते हुए अनम को इशारा किया, जिस पर अनम ने इस बात में सर हिलाया था। भाई, मैंने तो मुंशी साहब को कह दिया है कि वो मेरी तरफ से गांव में ऊँट कुर्बान कर दें और वहीं सारा गोश्त तकसीम भी कर दें। अगर वो चाहेंगे तो थोड़ा बहुत गोश्त हमें भी भिजवा देंगे। दादो खाना मुकम्मल करके अपना फैसला सुना चुकी थी। आप सब अच्छा नहीं कर रहे मेरे साथ। कुर्बानी हमारे घर में भी हो सकती है। 14 साल का तुम्हारा भाई कुर्बानी के इंतजाम कैसे निपटाता, और बाप का तुम्हारे मालूम नहीं कि बकरा ईद पर कहाँ हो? वो कुर्सी पर से उठते हुए बोली। और हाँ, अपना पेट भर कर उठना, मुझे प्लेट में बचा हुआ खाना सख्त नापसंद है। मम्मा और अनम भी उठ गई थी। अनम बर्तन समेटने लगी और रेहान दादो के पीछे गया था। आप ही जल्दी करें। सुन बैठी हुई मुनाहिल को देखकर अनम कोफत से बोली। वो इसे घूरते हुए जल्दी जल्दी चमचा चलाने लगी। पुत्र, दुनिया दुबई, अमेरिका, लंदन जाती है बिजनेस करने के लिए, और तो कराची जाना चाहता है। इसके दादा चौधरी दीदार वक्त अभी तक उलझे हुए थे। कराची जाने में कौन सा वीज़ा लगता है जो आप इतने परेशान हो रहे हैं? शहरिया ने मुंह बनाया। पढ़ाई की है, अब बिजनेस भी वही करना चाहता हूँ। वो धीमे से बोला। कल कलां को तू कहेगा शादी भी तेरी शहरी लड़की से कर दूँ। ये तो आपने मेरे दिल की बात कह दी। वो खुश होकर दादा के कदमों में बैठा। और तू चाहता है कि मैं तुझे लड़की की जगह कराची रुखसत कर दूँ? उन्होंने बराबर में रखी हुई अपनी छड़ी से इसकी गर्दन को अपनी तरफ किया था। आखिर इसमें बुराई ही क्या है? बुराई बुराई है, भला अपनी ज़मीन छोड़कर कौन जाता है?
میرے سارے بھائی خاندان برادری سب گاؤں میں ہی ہیں، اگر میں کراچی چلا جاؤں گا تو کون سی قیامت آ جائے گی؟ کہیں آئے گا یا آئے، حویلی میں آ جائے گی، یہ بتا کوئی شہری لڑکوڑی پسند تو نہیں آ گئی تجھے؟ ایک چودھری صاحب نے اسے بغور دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میری یہ مجال بیبے کا غصہ دیکھا ہے، آپ تو بول رہے ہیں، وہ تو پہلے سزا دیں گی بعد میں بات کریں گی۔ وہ خفقی سے منہ بناتے ہوئے بولا، تو پتر مان جا، کراچی میں کچھ نہیں رکھا، اپنے گاؤں اپنے لوگ، انہوں نے اسے منایا۔ میں کنویں کا مینڈک نہیں بننا چاہتا، جو کہنا تھا وہ کہہ چکا ہوں، اب کر کے دکھاؤں گا۔ وہ پھرتی سے اٹھا تھا، لمبے لمبے ڈھنگ برتا باہر نکل گیا تھا۔ چودھری صاحب سمجھ گئے تھے یہ باز آنے والا نہیں ہے۔ کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز کی بنا پر یونیورسٹی نے فزیکل کی بجائے آن لائن ایگزام کا فیصلہ کیا تھا، اس لیے مناہل بھی فی الحال بکرے کی ران کو بھول کر پڑھائی میں لگی ہوئی تھی، مگر کوئی نہیں جانتا تھا کہ دل و دماغ میں ایک کونے میں بکرے کی وہ ران موجود تھی جو مناہل کو ناممکن مشن سر انجام دینے کے لیے سرگرم کرتی رہتی تھی۔ آخرکار پیپر ختم ہو گیا اور سب نے سکون کا سانس لیا تھا۔ وہ سب پریکٹیکل کے لیے یونیورسٹی آئی تھی، آدھا دن مصروف گزار کر کا بعد سب کیفیٹیریا میں موجود تھی۔ سب نے نوٹ کیا تھا کہ آج مناہل کچھ خاموش سی تھی۔ دوستوں، چھٹیوں کے بعد جب ہماری کلاسیں شروع ہوں گی تو ہم سب اپنی ڈشز سمیت موجود ہوں گے۔ غیر حاضر ہونے والوں کو سخت سزا ملے گی، شانزے سموسے سے انصاف کرتے ہوئے بولی تھی۔ تم آج بہت خاموش ہو، نشین مناہل کی طرف تو جائے، کہیں ران مہنگی تو نہیں پڑ گئی؟ ایرم ہنسی، ارے یار چھوڑو ران وان، کوئی اور ڈش بھی آ سکتی ہے، مثلاً چکن ونگز یا چکن ٹکے سے بھی کام چل جائے گا۔ ثنا اس کے کندھے پر ہاتھ مار کر بولی، اٹ از ناٹ فیئر۔ وہ ناراض ہوئی، تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں بکرے کی ران نہیں لا سکتی؟ یہ کہہ کر وہ اٹھنے لگی۔ ارے ناراض کیوں ہو رہی ہو؟ وہ اس کی سہیلیاں ہنسی۔ اب تو بکرے کی ران کے ساتھ ہی ملاقات ہوگی۔ یہ کہتے ہوئے کہ وہ سہیلیوں کو دیکھتے ہوئے کیفیٹیریا سے باہر نکل آئی تھی اور اسی جگہ کا رخ کیا تھا جہاں وین آتی تھی۔ رات ٹیرس پر ٹہلتے ہوئے بے قرار تھی، اس کے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ آج وہ سوچ کر گئی تھی کہ ان سب سے بات کر کے انہیں دوسری ڈش کے لیے آمادہ کرے گی، مگر ان سب کی باتوں نے اس کا موڈ خراب کر دیا تھا۔ وہ اپنا وعدہ بیان کرنے کے لیے کی بجائے وہیں سر کا درد اپنے ساتھ لائی تھی۔ سامنے سڑک پر نظر جمائے وہ سن کھڑی رہتی، اگر وہ بکروں کا ٹرک اس کی نظروں کے سامنے سے نہ گزرتا۔ اللہ میاں، ان میں سے ایک بکرا اگر مجھے دے دے گا تو ٹرک والے کا کیا جائے گا؟ مزے کی بات یہ تھی کہ ٹرک ان کے گھر کے سامنے کھڑا ہوا تھا۔ کیا کر رہی ہیں آپی؟ انم اس کے برابر میں آ کھڑی ہوئی تھی۔ ٹھنڈی ہوا کے مزے لے رہی ہوں، مجھے لگ رہا آپ بکروں کو میٹھی نگاہوں سے دیکھ رہی ہیں۔ انم اس کو شرارتی نگاہوں سے گھورتے ہوئے بولی، بکواس نہ کرو، لگتا ہے تمہاری تیاری مکمل ہو گئی ہے، جب بھی باتیں بنا رہی ہو، جاؤ اپنے پیپر کی تیاری کرو۔ مناہل غصے میں تھی، انم انٹر کے پیپر دے رہی تھی۔ اوہ آپ تو برا منا گئی۔ انم بھی ہاتھ باندھے باہر دیکھنے لگی۔ میں بھی آتا ہوں۔ وہ اپنے کمرے کی ٹیرس سے ان دونوں کو لڑتا دیکھ کر ریان بلند آواز سے بولا تھا، اسے کیا ہوا؟ انم بڑبڑائی، مگر کچھ ہی لمحے بعد انہوں نے اسے اپنے مین گیٹ سے نکلتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ رات کے 12 بج رہے تھے۔ دادو اور مما اسے باہر جانے کی اجازت کیسے دے سکتی تھی؟ مناہل تشویش سے نیچے اتری تھی جبکہ انم بھی اس کے پیچھے آئی تھی۔ مما کا کمرہ نیچے تھا۔ خان، ریان کہاں ہے؟ باہر ہی ہیں بی بی جی۔ باہر تو بہت رش ہے، ڈرائیور مختار بھی موجود ہے۔ ریان بابا کے ساتھ برابر والے بنگلے میں بکرے آئے ہیں، وہیں دیکھ رہے ہیں، چلو ہم بھی چلتے ہیں۔ انم آپ ہی اس وقت؟ اس سے پہلے وہ باہر نکلتی مما کی آواز آئی۔ مناہل، انم کہاں جا رہی ہو اس وقت؟ مما، وہ ریان تو ریان کو اندر بلاؤ نہ کہ خود باہر جاؤ۔ خان بابا ریان سے کہیں اندر آئے۔ انہوں نے خان بابا سے کہا۔ جی بیگم صاحبہ۔ تھوڑی دیر بعد ریان اندر تھا اور مناہل اس کے پیچھے۔ ریان کتنے بکرے تھے؟ ان کی قیمتیں کیا ہیں؟ مگر ریان کے انداز سے ایسے لگ رہا تھا جیسے اس نے کچھ سنا ہی نہیں۔ لانج میں بیٹھ کر مزے سے کہنے لگا، آپ ہی باہر گرمی تھی، مجھے پانی پلا دیں۔